वक्त जो कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है पाकिस्तान में एस्टेब्लिशमेंट वर्सेस इमरान खान। इमरान खान की पर्सनैलिटी टाइप जो है वो क्या है, ENFJ है। और एस्टेब्लिशमेंट या कमर जावेद बाजवा साहब जो हमारे आर्मी चीफ हैं, उनकी जो टाइप है वो ESTJ हम कह सकते हैं। ST जो है ये कॉर्पोरेट मैनेजर हैं और SF ह्यूमन मैनेजर हैं। अस्सलाम वालेकुम भाई, क्या हाल है आप लोगों के। मैं डॉक्टर कमर, आज बहुत ही अहम टॉपिक पे बात करनी है। अभी ये वीडियो सीरीज हमने अभी नई स्टार्ट की है। अच्छा देखिए, आज जो हमारा इम्पोर्टेंट टॉपिक है ना, वो आजकल के पाकिस्तान के हालात के ऊपर है। आजकल पाकिस्तान जिन हालात से गुजर रहा है, इसमें हमें आपस में एक दूसरे को समझना जो है इतना ज्यादा जरूरी हो गया है जितना शायद पहले कभी भी नहीं था। तो अब आप देखें, इस वक्त जो कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है पाकिस्तान में एस्टेब्लिशमेंट वर्सेस इमरान खान, तो ये क्या है? आई मीन दिस इज जस्ट पर्सनैलिटी कॉन्फ्लिक्ट। इमरान खान की पर्सनैलिटी टाइप जो है वो क्या है, ENFJ है। और एस्टेब्लिशमेंट या कमर जावेद बाजवा साहब जो हमारे आर्मी चीफ हैं, उनकी जो टाइप है वो ESTJ हम कह सकते हैं। अच्छा, तो यानी अगर हम देखें तो कोर फंक्शन या टेम्परामेंट के हिसाब से अगर हम देखें तो दुनिया में 4 तरह के लोग हैं, NF, NT, SF और ST। ये 4 तरह के लोग हैं, 4 तरह के दिमाग दुनिया में होते हैं। NF लोग जो है ना, दे आर ह्यूमन डेवलपर। वो इंसान साजी के लिए अल्लाह ताला ने उनको डिजाइन किया है और वो इंसान साजी करते हैं। 4 तरह की टाइप्स होती हैं NF की, INFP, ENFP और INFJ, ENF। 4 तरह के NF टाइप होते हैं। NT टाइप जो है ये कॉर्पोरेट डेवलपर हैं। कॉर्पोरेट डेवलपर ये इदारे बनाते हैं, इदारे खड़े करते हैं। इनके अल्लाह ने डिजाइन ही इस तरह से किया है कि ये फ्यूचरिस्टिक होते हैं, देख लेते हैं किस चीज में फायदा है, किस चीज में प्रॉफिट है, उन्हीं उसी चीजों में हाथ डालते हैं और वो इदारे बना लेते हैं। तो ये भी 4 तरह की टाइप्स होती हैं, INTJ, ENTJ और ENTP, INTP। अच्छा, तीसरे तरह के जो लोग हैं वो हैं ST और चौथे हैं ना SF, ST, SF। ST जो है ये कॉर्पोरेट मैनेजर हैं और SF ह्यूमन मैनेजर हैं। ST जो है वो दे आर द टास्क मैनेजर, SF द पीपल मैनेजर। अब ये ST टाइप के जो लोग होते हैं ये इदारे चलाते हैं, है ना। दे लव डूइंग दिस, दे लव डूइंग टास्क जिसमें जज्बात और इंसानी एहसासात का काम ना हो। दे एंजॉय डूइंग टास्क। अच्छा, जो चौथे तरह के लोग हैं SF, ये इंसानी खिदमत करते हैं। ये इंसानी खिदमत को एंजॉय करते हैं और इंसान की मदद करना, इंसान को डेवलप करना, ये उसको बहुत ज्यादा एंजॉय करते हैं। और ये ज्यादातर खवातीन है, लेकिन ये मर्द भी हैं। ये एदी साहब हैं, चीपा साहब हैं, दे आर ऑल SF टाइप। तो ये 4 तरह के टेम्परामेंट अल्लाह ने बनाए हैं, NF, NT, SF, ST। अच्छा, अब अगर हम इस कॉन्फ्लिक्ट को एनालाइज करें तो इमरान खान साहब की टाइप बनती है ENFJ और एस्टेब्लिशमेंट ये हमारे कमर जावेद बाजवा साहब की टाइप है ESTJ। इमरान खान की टाइप का जो टेम्परामेंट है वो NF है और हमारे कमर जावेद बाजवा या एस्टेब्लिशमेंट का जो टेम्परामेंट है वो ST है। अच्छा, दोनों बिल्कुल अलग हैं, दोनों में कोई कॉमन लेटर नहीं है। अच्छा, यहाँ पे ये समझना बहुत जरूरी है कि अगर हमारे दरमियान कॉमन लेटर्स ना हो सेंटर में तो कम्युनिकेशन बहुत ज्यादा जो है ना वो ओवरलैप हो जाती है, बहुत ज्यादा नहीं हो पाती इफेक्टिव। तो हमारे जो एक्स प्राइम मिनिस्टर हैं और जो एक्स चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं, इनकी टाइप्स जो हैं वो बिल्कुल एक दूसरे से डिफरेंट है। तो ये जो कॉन्फ्लिक्ट है ये ह्यूमन डिफरेंसेस की वजह से है, जिसकी वजह से मिसअंडरस्टैंडिंग्स प्रोड्यूस हो रही हैं, जिसकी वजह से मिसअंडरस्टैंडिंग और बदगुमानी होती है। पूरा मुल्क जो है वो आपका सफर कर। तो अगर हम देखें तो NF को अल्लाह ने ह्यूमन डेवलपमेंट के लिए बनाया, इंसान साजी के लिए बनाया, इंसानों के लिए नए नए आइडियाज सोचने के लिए बनाया है। और ये जितने भी तरह के लोग दुनिया में हैं, दे आर नेचुरली डिजाइन फॉर ह्यूमन डेवलपमेंट। और जो ST लोग हैं ये दे आर वेरी लॉजिकल, एफिशिएंसी ओरिएंटेड, टास्क ओरिएंटेड, डूअर्स, है ना। ये डूअर्स होते हैं। तो अब इनको मिलके चलना चाहिए। दे आर बोथ द राइट हैंड ऑफ ईच अदर, दे आर बोथ डिजाइन डिफरेंटली टू कॉम्प्लीमेंट ईच अदर, है ना।
تو ہمیں چاہیے کہ ہم میں نے پہلے بھی کئی لوگوں سے کہا کہ کسی طرح سے ان تک یہ پیغام پہنچائیں. اچھا کچھ ہمارے دوست ہیں اسٹیبلشمنٹ میں، ان کے بلکہ کچھ کے تو فون بھی آئے، کچھ ہمارے کلاس فیلوز ہیں، ان کو وہ بڑا اس پہ انٹرسٹ بھی لے رہے ہیں، ہمارے دوست ہیں. تو میں آپ کو یہی کہوں گا کہ ہمیں ان کے کانفلکٹ کو ہوا نہیں دینی چاہیے، ان کے کانفلکٹ کو ہوا نہیں دینی چاہیے. مسلمان کی پردہ پوشی کرتا ہے. مسلمان، اللہ کہتے ہیں کہ مسلمان کی پردہ پوشی کرو، کسی کا عیب دیکھو، لڑائی دیکھو، صلح کرا دو. تو ہمیں اس صلح میں حصے دار بننا چاہیے اور اس علم کے تھرو ان میں امید کی کرن ڈالنی چاہیے کہ بھائی ہمیں ایک دوسرے کو سمجھنے کی ضرورت ہے. دیکھیں دونوں، کوئی شک نہیں ہے، کسی کو کوئی شک نہیں ہے کہ دونوں اس ملک کے خیر خواہ ہیں اور دونوں اس ملک کے لیے ہر وقت جان دینے کو تیار، ہر وقت جان دینے کو تیار. تو ہم کیوں نہ ایک دوسرے کو سمجھ کے، اپنی مس انڈرسٹینڈنگ ختم کر کے اپنی توانائیاں پاکستان کو آگے بڑھانے میں لگائیں، پاکستان کو ڈیولپ کرنے میں لگائیں انشاءاللہ تعالی. تو میری اس ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو 16 طرح کے لوگ ہیں، یا 4 طرح کے دماغ ہیں، 4 طرح کے ٹیمپرامنٹس ہیں، یہ ایک دوسرے کو سپورٹ کریں، یہ ٹیم اپ کریں، 1 اور 1 11 بنائیں، 1 اور 1 11 بنائیں، 1 - 1 0 کی طرف نہ جائیں، ہے نا. اچھا یہ جہاں جس طرح سے ٹائپ جو ہے وہ گھروں میں، اداروں میں اور ریلیشن شپس میں امپورٹنٹ ہے، اس طرح یہ ملکوں کے لیے بہت ضروری ہو گئی ہے. اور اگر ہم نے انسانوں کو نہ سمجھا، اب یہ اتنا کریٹیکل ٹائم آ گیا ہے کہ اگر ہم نے اس وقت بھی انسانوں کو نہیں سمجھا، اپنوں کو نہیں سمجھا، اللہ کے بندوں کو نہیں سمجھا، تو بہت زیادہ جو لوگ کہہ کے چلے گئے ہیں کہ یہ دنیا جو ہے نا یہ انسانوں کے ہاتھوں ہی تباہ ہو جائے گی. تو اٹس اے ویری سیریس تھنگ. یعنی اگر آپ دیکھیں اسٹاک مارکیٹ پچھلے 8-9 مہینوں میں 48,000 سے 49,000 سے 38-39 پہ آ گئی. یعنی لوگوں، ہمارا سرمایہ 20% مارکیٹ کا سرمایہ ختم ہو چکا ہے. اور یعنی ہم کہاں چلے گئے اور کہاں جا رہے ہیں. تو ہمیں آپس میں محبت پیدا کرنی ہے نا، ہمیں آپس میں محبت پیدا کرنی ہے. اور وہ کیسے پیدا ہوگی؟ وہ بدگمانیاں ختم کرنے سے پیدا ہوگی، وہ ایک دوسرے کو سمجھنے سے پیدا ہوگی، ہے نا، ایک دوسرے کو معاف کرنے سے پیدا ہوگی، ایک دوسرے کو درگزر کرنے سے پیدا ہوگی. کسی کا عیب دیکھیں دبا دیں، ہے نا، کسی کا عیب دیکھیں چپ ہو جائیں، پردہ پوشی کریں، ہے نا، پردہ پوشی کریں. ہم اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تم لوگوں کے عیب چھپاؤ، ہم تمہارے عیب چھپاتے ہیں. تو میرا یہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کا جو کانفلکٹ ہے، اٹس نتھنگ مور دین اے پرسنالٹی کانفلکٹ. اور ہمیں چاہیے کہ ہم NF اور ST ٹائپس کو سمجھیں، پڑھیں اور آپس میں بغلگیر ہو جائیں، آپس میں بغلگیر ہو جائیں. ہاں، آپس میں بغلگیر ہو جائیں انشاءاللہ. آپس میں محبتیں بڑھائیں، اپنی توانائیاں پاکستان کو آگے لے جانے کے لیے صرف کریں. پاکستان 25-30 کروڑ لوگوں کا ملک ہے، 300 ملین پاپولیشن. یعنی آپ سوچیں، یعنی ہم لوگ کتنی دنیا ہم سے امید لگا کے بیٹھی ہے، کتنی دنیا ہم سے امید لگا کے بیٹھی ہے، اور ہم جو ہے وہ کن چکروں میں پڑے ہوئے. تو بہرحال بھائی اب یہ لڑنے کا ٹائم نہیں ہے، یہ آگے بڑھنے کا ٹائم ہے. دنیا آگے نکل گئی، سب آگے نکل گئے. تو آپس میں ایک دوسرے کو درگزر کریں، ایک دوسرے کو سمجھیں، ایک دوسرے کا بازو بنیں، ایک دوسرے کا بازو بنیں، ہے نا، ایک دوسرے کو ٹیم اپ کریں. تو اس دعا کے ساتھ کہ ہم سب ایک ہو کے پاکستان کو انشاءاللہ بہت مضبوط بنائیں گے اور بہت آگے لے کے جائیں گے. اور انشاءاللہ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر. انشاءاللہ اگلی ویڈیوز میں پھر اور ڈیٹیلز کے ساتھ حاضر ہوں گے. بہت شکریہ. السلام علیکم.